अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज़ और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे पाकिस्तानी नेशनलिटी कैंसिल होने के बाद पुक कार्ड क्यों कर ज़रूरी है, यानी कि पाकिस्तान ओरिजिन कार्ड। इसके बारे में अहम अपडेट्स, अहम इन्फॉर्मेशन, मालूमात आपको प्रोवाइड करूंगा। काफ़ी दोस्तों के इस पे कमेंट भी आए हैं। इसके साथ साथ स्पेन वीज़ा वालों के लिए ज़रूरी वार्निंग, इस पे बात करूंगा। उसके बाद स्पेन सुप्रीम कोर्ट का एक तारीखी फैसला जिससे काफ़ी अहम अपडेट्स जो हैं आने वाले वक्त में आ सकती हैं। इसके बाद यूरोपीय यूनियन का बड़ा और अहम डिपोर्ट प्लान क्या है, इस पे किस तरह से अमल किया जाएगा, इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों वीडियो की डिटेल्स की तरफ जाने से पहले आपको बताता चलूं कि कौन कौन से लिंक्स जो हैं वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे, जिनको आप क्लिक करके खुद भी रीड कर सकेंगे। सबसे पहले तो स्पेन सुप्रीम कोर्ट का जो तारीखी फैसला है, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक नंबर 1 मिलेगा। लिंक नंबर 2 जो है वो यूरोपीय यूनियन का एक बड़ा और अहम जो डिपोर्ट प्लान है जो उन्होंने एक्सप्लेन किया है, उसका लिंक नंबर 2 मिलेगा। दोनों लिंक्स को क्लिक करके रीड कर सकेंगे। इसके साथ साथ तमाम दोस्तों से गुजारिश है जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, लाजमी तौर पे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मजीद ऐसी आने वाली वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंच सकें। तो दोस्तों बात करते हैं कि पाकिस्तानी नेशनलिटी कैंसिल होने के बाद पुक कार्ड क्यों कर जरूरी है। उससे पहले काफी दोस्तों के कमेंट्स आते हैं इस चैनल पे। काफी दोस्तों के कमेंट आने के बाद मैं उनके आंसर जो हैं उसी वक्त देने की कोशिश करता हूं, जिनका मैं किसी न किसी वीडियो में, ना पहले और ना ही आने वाली वीडियो में उनके जो है वो आंसर मैं कवर करूंगा। और वो लोग जिनको मैं वहां पे जवाब नहीं देता वो ऑटोमेटिकली अंडरस्टैंड किया करें कि अभी रिसेंटली जो मैंने वीडियोस बनाई हैं उनकी जाके टाइटल पढ़ लिया करें। अगर वीडियो नहीं वॉच करनी तो वहां पे आपके इंटरेस्ट का आंसर आपको मिल जाएगा। और अगर वहां पे नहीं मिलता तो आपने अंडरस्टैंड कर लेना है कि आने वाले चंद दिनों में जो आने वाली वीडियो है या उससे आने वाली वीडियो जो है उसमें मैं आपके उन क्वेश्चंस को लाजमी तौर पे कवर करूंगा किसी न किसी टॉपिक में। सेम लाइक आज जैसे पुक कार्ड के बारे में, यानी कि पाकिस्तानी नेशनलिटी कैंसिल होने के बाद पुक कार्ड क्यों जरूरी है, किस तरह से हम जायदाद इसके अपने पुक कार्ड के नाम पे करवा सकते हैं, ये सारी चीजों को मैं आज इस वीडियो में कवर करूंगा। ये काफी ज्यादा कमेंट्स आ रहे थे। उसके बाद जो मुख्तलिफ एजेंट माफिया मुतहरक है उससे रिलेटेड मैं आज बात करूंगा। ये वो टॉपिक हैं जिनके बारे में पूछा गया था और उनको आज मैं जो है वो कवर कर रहा हूँ। इसी तरह अपने तमाम टॉपिक्स को लेके चल रहे हैं। तो काफी दोस्त वहां पे कमेंट करते हैं कि मैं आपके उनके जो कमेंट्स हैं उनका आंसर नहीं देता। वो इसी वजह से जिनके आंसर देता हूँ वो जरूरी है, उनको मैं कवर नहीं कर पाता, वो इतने शॉर्ट होते हैं। लेकिन जिन पे तफसील बताना जरूरी है, कुछ नई अपडेट्स भी आई होती हैं, उनको मैं वीडियो में लाजमी तौर पे कवर करता हूँ। तो पाकिस्तानी नेशनलिटी कैंसिल होने के बाद पुक कार्ड क्यों कर जरूरी है। पुक कार्ड का मतलब है पाकिस्तान ओरिजिन कार्ड। ये उनको मिलता है जो अपनी नेशनलिटी को कैंसिल करवा लेते हैं। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि पाकिस्तानी आईडी कार्ड और पाकिस्तानी पासपोर्ट को कैंसिल करवाने के बाद अपना पुक कार्ड जो है वो अप्लाई नहीं करते। पुक कार्ड के वैसे तो काफी ज्यादा फायदे हैं, मैं चंद एक अहम फायदे जो है आपको बताऊंगा। पाकिस्तान ओरिजिन कार्ड जिसको पुक कार्ड बोलते हैं, जो नेशनलिटी कैंसिल होने के बाद आपने इशू करवाना होता है, जो 70 से लेके तकरीबन 80 यूरो तक इसकी फीस है, जो कि चेंज होती रहती है। जो जैसे जैसे प्राइस की यानी कि फॉरेक्स की कीमत चेंज होती है, सेम लाइक उसी तरह से इसकी प्राइस चेंज होती रहती है। तो पुक कार्ड जो है इसमें सबसे बड़ा फायदा तो ये होता है कि आपको उसके इस पुक कार्ड पे फिर बाद में वीजा लेके पाकिस्तान जाने की, एग्जिट की जो है वो जरूरत नहीं रहती। आप वहां पे पुक कार्ड पे जो है वो वीजे के बगैर जा सकते हैं। इसके साथ साथ जो पुक कार्ड है, जो आपकी वहां पे प्रॉपर्टी है, कि विरासती प्रॉपर्टी है या आपने खुद खरीदी है, उस पे जो है आपको वहां पे आपका तमाम प्रॉपर्टी इस नंबर पे आप ट्रांसफर कर सकते हैं। आपको जो नादरा की तरफ से सर्टिफिकेट मिला होता है, जो जिसमें कैंसिलेशन होती है आपके पुराने कार्ड की, और जब आपको पासपोर्ट कार्ड होता है, तो ये दोनों को आप यूज करके अपनी तमाम प्रॉपर्टी जो है वो नए कार्ड के नाम पे लगवा सकते हैं। ये बड़े बेनिफिट हैं। इसके साथ साथ पुक कार्ड के और भी काफी बेनिफिट हैं जिनसे आप फायदा उठा सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप वहां पे बैंक अकाउंट ओपन करवाना चाहते हैं, वहां पे अगर आप कोई अपने नाम पे यूटिलिटी बिल्स करवाना चाहते हैं, अगर आप ओवरसीज पाकिस्तानियों की किसी स्कीम में हिस्सा लेना चाहते हैं, अगर आप ओवरसीज पाकिस्तानियों की किसी भी जो प्लान वहां पे हुकूमत बनाती है, बिजनेस प्लान और इस तरह के, और लोन भी उसमें शामिल होता है, उन प्लान्स में अगर आप शामिल होना चाहते हैं तो उसके लिए भी पुक कार्ड होता है। सबसे बड़ा जो फायदों में से फायदा है वो एक और फायदा ये भी है कि जो ओवरसीज पाकिस्तानियों पे
ٹیکس میں ریلیشن جو ہے ریلیکسیشن دی گئی ہے، فائلر اور نان فائلر اس طرح کی مختلف کیٹیگریز بنائی گئی ہیں. اس میں اوورسیز پاکستانیوں کے بعد جن کے پاس پوک کارڈ ہوتا ہے وہ اوورسیز پاکستانی کنسیڈر ہوتے ہیں اور ان پہ ٹیکس کی اچھی خاصی چھوٹ ہوتی ہے. اور کچھ پراپرٹیز پہ اور کچھ اس طرح کے بزنس ایسے ہیں جن پہ زیرو ٹیکس ہے. تو یہ وہ بینیفٹس ہیں جن کو آپ کو لازمی طور پہ اسپین کی نیشنلٹی کے بعد جب آپ پاکستان کی نیشنلٹی کو کینسل کرواتے ہیں تو اس کے بعد آپ کو پوک کارڈ لازمی طور پہ اپلائی کر کے ان تمام فائدوں سے فائدہ اٹھانا چاہیے. اس سے ریلیٹڈ اگر اور آپ کے ذہن میں کوئی کوشچن ہو تو آپ نیچے کمنٹ کر سکتے ہیں. اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ اسپین ویزا والوں کے لیے ضروری وارننگ کون سی ہے. بعض اوقات اس طرح ہوتا ہے کہ آپ کی جو آپ فائل سبمٹ کرواتے ہیں اسپین کی ایمبیسی میں، خواہ وہ آپ نے ورک پرمٹ اپلائی کیا ہو، فیملی ویزا اپلائی کیا ہو، کوئی ایسا ویزا اپلائی کیا ہو جس کے ڈاکومنٹ جو ہیں وہ اسپین سے گئے ہیں اور آپ نے یا وہاں کے جو ڈاکومنٹ ہیں وہ آپ نے اسپینش لینگویج میں ان کو ٹیسٹ نہیں کروایا اور ان کی ٹرانسلیشن نہیں کروائی، اس طرح کے مسئلے مسائل ہوتے ہیں. تو ہوتا کیا ہے کہ آپ جب ٹی سی ایس والے آپ کو کال کرتے ہیں اور آپ کو اس فالتے کے بارے میں بتاتے ہیں، اس کمی کے بارے میں بتاتے ہیں، تو آپ وہاں پہ ان کو جب ڈے پڑتے ہیں کہ صرف 10 دن میں آپ نے یہ تمام کام کرنے کے بعد واپس سبمٹ کروانا ہے، تو آپ پریشان ہوتے ہیں. اس وقت اس پریشانی کے جو فائدہ اٹھاتے ہیں وہ ارد گرد وہاں پہ جو ایجنٹ مافیا گھوم رہی ہوتی ہے وہ اٹھاتے ہیں. وہ آپ کی پریشانی کو بھانپ کے آپ سے پوچھتے ہیں، وہ آپ کو وہاں پہ کور کرتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ 5 دن میں اوریجنل کام ہوگا، ایسا ہوگا ویسا ہوگا، اتنے پیسے لگیں گے، ہم آپ کا کروا دیتے ہیں، آپ نے کچھ نہیں کرنا. تو اس وقت بندے کو تسلی دینے کے لیے وہ اس طرح کی ڈائیلاگ بولتے ہیں اور وہاں پہ جو معصوم لوگ ہوتے ہیں وہ ان کو دے دیتے ہیں اور ان کو اچھی خاصی اماؤنٹ بھی پے کرتے ہیں، جس میں لوگوں نے 50 30 ہزار تک بھی جو ہے وہ دیا ہے. اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ وہ جو ٹرانسلیشن ہوتی ہے یا جو بھی وہ کام کرتے ہیں وہ تمام کا تمام جعلی ہوتا ہے. وہ وہیں سے کہیں سے ٹرانسلیشن کرواتے ہیں اور وہیں سے کچھ جعلی موروں کا استعمال کرتے ہیں، کچھ اس طرح کی ایکٹیویٹیز کرتے ہیں. ان کا کچھ نہیں جانا، انہوں نے 30-50 ہزار یورو اپنا کور کر دینا ہے، سارا بیڑا گرک آپ کا ہونا ہے. آپ نے جب وہ فائل جمع کروانی ہے تو ایمبیسی نے ڈائریکٹ وہ ریفیوزل بھی نہیں لگانا اور کچھ لوگوں کو ریجیکشن بھی لگی ہے کہ آپ نے یہ جعلی جو ہے وہ ٹرانسلیشن کروائی ہے، جعلی موریں اور یہ ساری چیزیں جعلی ہیں. مقصد یہ ہے کہ آپ کو وارننگ دینے کا کہ آپ نے ایسے لوگوں سے جو وہاں پہ جو ہے وہ گھوم رہے ہیں ان سے بچ کے رہنا ہے، ان سے کوئی بھی ایسا کام نہیں کروانا. تھوڑا سا جو ہے آپ نے یہاں پہ رہنے والوں کو متحرک کر لینا ہے اور ٹی سی ایس کے ذریعے اس طرح کے معاملات کے ذریعے آپ جلد سے جلد تمام معاملات کروا سکتے ہیں. میں ایک آپ کو ٹپ دے دیتا ہوں جلدی کروانے کی. آپ نے کیا کرنا ہے، جب بھی ایسا کچھ ہوتا ہے فوراً آپ نے اپنی جو کاپیز وغیرہ ہیں اسکین کر کے وہ یہاں کے بندے کو بھیج دینی ہے کہ اس کی ٹرانسلیشن فوراً کر کے جو ہے ہمیں واپس بھیجو. اور ساتھ جو ہے وہ ٹی سی ایس کی بجائے آپ نے ڈی ایچ ایل کا استعمال کرنا. ڈی ایچ ایل نارملی 2 دن میں یہاں پہ پہنچ جاتا ہے اور 2 دن میں یہاں سے وہاں پہ پہنچ جاتا ہے. تو اس طرح سے آپ کا ٹائم جو ہے بچ جاتا ہے. 5 دن میں آپ یہ کروا کے بھیج سکتے ہیں اور وہاں پہ آپ کا سبمٹ بڑا آسانی کے ساتھ 6 سے 7 میکسیمم 8 دن میں جمع ہو سکتا ہے. اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ اسپین سپریم کورٹ کا تاریخی فیصلہ کون سا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ بڑی بڑی کمپنیز امپریسرز اور انڈیویجول امپریسر جو ہیں وہ ورکرز کو تنخواہ جو ہے وہ ٹائم پہ نہیں دیتے اور بہت مرتبہ جو ہے وہ لیٹ کرتے ہیں، جس کا سپریم کورٹ نے ایک تاریخی فیصلہ دیا ہے کہ جتنے دن جو ہے وہ کمپنیز تنخواہ کو لیٹ کریں گی اتنے دن کا ان کو جو ہے وہ انٹرسٹ پڑتا رہے گا. انٹرسٹ کی ریشو ان کی سیلری کے حساب سے ہوگی، جو کہ ایک تاریخی فیصلہ مختلف یونینز کی طرف سے سمجھا جا رہا ہے اور ورکرز کے لیے یہ بہت اچھا فیصلہ ہے. آپ اس کا لنک نمبر 1 جو ہے وہ کلک کر کے خود بھی ریڈ کر سکتے ہیں. اب دوستوں آخر میں بات کرتے ہیں کہ یورپی یونین کا ایک اہم اور بڑا ڈپورٹ پلان جو ہے وہ تیار ہو رہا ہے اور اس پہ یہ عنقریب عمل شروع کر دیں گے. اصل میں یہ جو ڈپورٹ پلان ہے یہ کچھ عرصہ پہلے یو کے نے سٹارٹ کرنے کی کوشش کی، اس کے بعد اٹلی نے بھی سٹارٹ کرنے کی کوشش کی، آڑے عدالتیں آئیں، بعد میں انہوں نے دوبارہ سے بھی سٹارٹ کیا ہے اور کافی کامیابی کے ساتھ چل رہا ہے. یہ پلان یہ ہوتا ہے کہ کسی تھرڈ کنٹری میں جا کے سینٹرز بنائیں، وہاں پہ اسائلم سیکرز کو اور اس طرح کے لوگوں کو رکھیں، ان کے کیس وہاں پہ سنیں، کامیاب ہوں تو اپنے ملک میں لے آئیں ورنہ وہیں سے ڈپورٹ کر دیں.
تو یہ پلان جو ہے اس وقت یورپی یونین کے جو ہے وہ انڈر اسٹڈی ہے اور آنے قریب اس پہ امپلیمنٹ کرنے جا رہے ہیں، اور بہت زیادہ امید ہے کہ بہت ساری کنٹریز کے لوگوں کو وہاں سے ڈپورٹ کرنا شروع کر دیا جائے گا۔ اس کی مکمل ڈیٹیل کے لیے آپ نیچے لنک نمبر 2 کو کلک کر کے خود بھی ریڈ کر سکتے ہیں۔ ملیں نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔